बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अपने प्यारे कलमकार साथियों और बुजुर्ग पेंशनर्स की खिदमत में नवाज मोहल का सलाम पहुंचे। नाज़रीन ग्रामी, आज की वीडियो में हम रेस्टोरेशन ऑफ कम्यूटेड पोर्शन ऑफ पेंशन के बारे में कुछ सवालात हैं उनको जानने की कोशिश करेंगे। रेस्टोरेशन ऑफ कम्यूटेड पोर्शन ऑफ पेंशन, जैसा कि आप जानते होंगे, इसको उर्फ़ आम में पेंशन बहाली भी कहते हैं, पेंशन डबल होना भी कहते हैं, क्योंकि जब बंदा रिटायर होता है तो वो अपना एक हिस्सा, आजकल 35% तक के ग्रॉस पेंशन का, वो कम्यूट करवा लेता है। तो उस वो जो अरसा है वो फिर जब गुजर जाता है, एक्सपायर हो जाता है, वो अरसा गुजर जाता है, तो फिर वो कम्यूटेड पोर्शन जितना होता है, जितना आपने कम्यूट करवाई थी पेंशन, वो बहाल हो जाती है। उसको कहते हैं रेस्टोरेशन ऑफ कम्यूटेड पोर्शन ऑफ पेंशन। तो आजकल जो है, मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दूं। अगर ग्रास पेंशन निकले ना, ग्रास पेंशन, तो इसके दो पोर्शन होंगे, एक 65% होता है और एक 35%। 65% जो है ना, ये इंक्रीजेस साल ब साल जो लगती है बजट में, और प्लस इसमें मेडिकल अलाउंस शामिल हो जाता है, ये आपको मंथली पेंशन आपकी बन जाती है। जबकि 35% जो है ये कम्यूट हो जाता है एक मखसूस अरसा के लिए। तो वो अरसा जब गुजर जाता है तो ये 35% रिस्टोर हो जाता है, यानी ये पेंशन फिर आपकी 100% बन जाती है। तो ये 35% जब कम्यूट होता है तो इसको कहते हैं ग्रेजुएटी या कम्यूटेशन ऑफ पेंशन। अब इसमें क्वेश्चंस ये हैं कि क्या पेंशन खुद ब खुद बहाल हो जाती है। नंबर 2 है कि क्या पेंशन बहाली के लिए अप्लाई करना पड़ता है। तीसरा ये है कि एप्लीकेशन किसके नाम लिखनी है। अगर अप्लाई करना पड़ता है तो फिर एप्लीकेशन या दरखास्त किसके नाम लिखनी है। चौथा ये है कि दरखास्त के साथ कौन से कागजात अटैच करने हैं। और पांचवा ये है कि पेंशन बहाली में कितना अरसा लग जाता है। और छठा ये है कि अगर पेंशन बहाली की तारीख गुजर गई हो, किसी पेंशनर को याद ना रहा हो, उसको पता ही ना हो कि ये पेंशन भी बहाल होती है, और उसका साल 2 साल 3 साल हो गया अरसा, वो तारीख पेंशन बहाली की गुजर गई है, तो अब इसको क्या करना है। तो अब वो अगर दरखास्त दे तो दरखास्त देने की सूरत में उसको बकाया जात भी मिलेंगे या नहीं मिलेंगे। ये चंद एक पॉइंट्स है रेस्टोरेशन ऑफ कम्यूटेड पोर्शन ऑफ पेंशन के हवाले से। इन चीजों को आज हम जानने की कोशिश करेंगे, डिस्कस करेंगे, इनके जवाब देने की कोशिश करेंगे, क्योंकि ये सवालात वो हैं अमूमी नौइयत के जो अक्सर मुझसे मेरे जो व्यूअर्स हैं वो कमेंट सेक्शन में या व्हाट्सएप करके मुझसे ये पूछते रहते हैं। तो मैंने ये सोचा है कि एक क्यों ना इस पे एक डिटेल सी वीडियो बना दी जाए। तो उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आएगी, जिसे लाइक और शेयर जरूर करें, और अपनी राय का इजहार या कोई क्वेश्चन वगैरह हो तो वो भी अपने आप कमेंट सेक्शन में कर सकते हैं। जहां तक है कि आप पेंशन खुद ब खुद बहाल हो जाती है, तो इसका जवाब है कि पाकिस्तान में खुद ब खुद बहाल नहीं होती। ठीक हो गया, ऑटोमेटिक सिस्टम नहीं है। हालांकि अगर हो जाए तो इसमें कोई मजायका भी नहीं है, कोई मसला नहीं है, लेकिन चूंकि चंद चीजें फिर देखनी पड़ती हैं कि पेंशनर आगे जो है ना वो क्या सूरत हाल है, फौत तो नहीं हो गया कहीं, या पेंशन कहीं फैमिली में तो नहीं चली गई आगे, तो इसलिए ऑटोमेटिक इसको नहीं करते। अकाउंट ऑफिस में या एजीपीआर ऑफिस में जहां भी होता है वहां पर जाना पड़ता है। तो नंबर ये है कि क्या पेंशन खुद बहाल हो जाती है, तो बहाल नहीं होती। क्या पेंशन बहाली के लिए अप्लाई करना पड़ता है? बिल्कुल अप्लाई करना पड़ता है, दरखास्त देनी पड़ेगी आपको। अब एप्लीकेशन किसके नाम लिखनी है, ये चीज है। अगर तो है आप किसी सूबाई हुकूमत के मुलाजिम, तो फिर आपका डिस्ट्रिक्ट अकाउंट्स ऑफिस जो जिले का होगा, जहां से आपकी पेंशन जारी होती है, वहां पर आपने जाकर अप्लाई करना है, दरखास्त देनी है। और जो हमारे मिलिट्री वाले हैं ये देंगे कंट्रोलर ऑफ मिलिट्री अकाउंट्स पेंशन, लाहौर। ठीक हो गया, कंट्रोलर ऑफ मिलिट्री अकाउंट्स पेंशन लाहौर के नाम दरखास्त देंगे। सूबाई मुलाजमीन जो हैं वो डिस्ट्रिक्ट अकाउंट्स ऑफिस या एजी ऑफिस, अकाउंटेंट जनरल पंजाब, अकाउंटेंट जनरल सिंध, अकाउंटेंट जनरल केपीके बलूचिस्तान वगैरह, डिस्ट्रिक्ट अकाउंट्स ऑफिस या एजी ऑफिस।
اور ملٹری والے دیں گے کنٹرولر ملٹری اکاؤنٹس پینشن لاہور، اور وفاقی ملازمین جو ہیں وہ ہوگا ان کا اے جی پی آر، یہ اے جی پی کو آر کو درخواست دیں گے۔ اکاؤنٹنٹ جنرل پاکستان ریونیوز، فیڈرل گورنمنٹ کے جو امپلائیز ہوں گے ریٹائر ہوئے ہیں تو وہ اے جی پی آر کو، صوبائی ڈسٹرکٹ اکاؤنٹس آفس یا اے جی آفس، اور ملٹری والے کنٹرولر ملٹری اکاؤنٹس پینشن کو۔ یہ تیسرا سوال بھی آ گیا، یہ 3 سوال ہو گئے، ان کے جواب آ گئے۔ اب درخواست کے ساتھ کون کون سے کاغذات اٹیچ کرنے ہیں۔ اب درخواست جو ہے نا کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ دیں، لیکن اکثر جو ہے نا وہ اکاؤنٹس آفس والے یا باقی لوگ جو ہے نا وہ درخواست مانگتے ہیں، دینے میں کوئی مذائقہ بھی نہیں ہے۔ اس کے ساتھ آپ نے پہلا تو جو ہے نا وہ سی این آئی سی آپ کا ہوگا، وہ اٹیچ کرنا ہے۔ دوسرے نمبر پہ پی پی او، پینشن پیمنٹ آرڈر، جو ایٹ دا ٹائم آف ریٹائرمنٹ آج کل آپ کو ایک پیپر سا دے دیتے ہیں، وہ اپنے ساتھ لگانا ہے، یا اگر نہیں ہے پرانا کوئی پینشنر ہے تو پھر پینشن بک کی کاپی آپ نے لگا دینی ہے، پینشن بک کی فوٹو اسٹیٹ کاپی۔ لیکن اکثر آج کل پی پی او جو ایک پیج کا ہوتا ہے وہ ملتا ہے۔ اور تیسرے نمبر پر آپ نے مینشن کرنا ہے کیا کہتے ہیں اس کو، پی پی او نمبر کو، ایک پورا پیج ساتھ لگانا ہے، دوسرا ایپلیکیشن میں آپ نے پی پی او نمبر کو مینشن کرنا ہے، اور چوتھے نمبر پر آپ نے لگانا ہے لائف سرٹیفکیٹ۔ یہ 4-5 چیزیں آپ نے درخواست کے ساتھ لگا کر، وہ جو اتھارٹیز میں نے بتائی ہیں ان کو بائی ڈاک بھی آپ بھیج سکتے ہیں، لیکن بائی ڈاک بھیجنے کی بجائے اگر آپ خود جائیں اور وہاں پر جا کر آپ خود جمع کرائیں اور ڈائری نمبر وغیرہ لیں تو وہ زیادہ سیکیور اور بہتر ہے۔ اچھا جی، اب یہ ہے کہ پینشن بحالی میں کتنا عرصہ لگ جاتا ہے۔ اچھا یہ ہے کہ جو اپلیکیشن ہے اس میں لکھنا کیا ہے، یہ بھی ایک عمومی سوال کرتے ہیں عموماً کہ اس میں لکھنا کیا ہے۔ تو اس میں آپ نے سادہ سا لکھنا ہے کہ جناب بخدمت جناب ڈسٹرکٹ اکاؤنٹس آفس خانیوال یا ڈسٹرکٹ اکاؤنٹس آفس سرگودا یا ملٹری اکاؤنٹس جو ہے وہ پینشنر کنٹرولر ملٹری اکاؤنٹس پینشن یا اے جی پی آر اسلام آباد، عنوان آپ نے لکھ دینا درخواست بحالی پینشن، نیچے آپ نے لکھ دینا کہ میں فلاں تاریخ کو ریٹائر ہوا اور یہ میری پینشن بحالی کی تاریخ فلاں بنتی ہے، تو وہ جو ہے نا گزر چکی ہے یا آ رہی ہے تو برائے مہربانی جو ہے نا مطابق قواعد و ضوابط میری پینشن بحال کی جائے۔ یہ چند ایک چیزیں آپ نے لکھ دینی ہے اور ان چیزوں کو آپ نے نیچے مینشن کر دینا ہے، سی این آئی سی نمبر لکھ دینا ہے، یہ چیزیں ساتھ لکھ دینی ہے، اور یہ 4 چیزیں 5 اٹیچ کر دینی ہے آپ نے۔ اب یہ ہے کہ پینشن بحالی میں کتنا عرصہ لگ جاتا ہے، یہ اکثر پوچھتے ہیں کہ کتنا عرصہ لگ جاتا ہے۔ ایپلیکیشن جمع کرانے کے بعد مسئلہ تو کوئی نہیں ہے، تھوڑی سی ویریفیکیشن کرنی ہوتی ہے، وہ ہفتے 10 دن میں بھی ہو سکتی ہے، لیکن عموماً پاکستان کا جو آپ کا دفتری نظام ہے اور ہم سارے اس پروسیس سے گزرے ہوئے ہیں تو آپ کو پتہ ہے کہ کتنی دیر لگ جاتی ہے اور کیا کیا پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں۔ تو عمومی طور پر 1 مہینے سے 2 مہینے کا عرصہ جو ہے نا وہ لگ جاتا ہے پینشن بحالی میں۔ اچھا اب یہ ہے کہ اگر پینشن بحالی کی تاریخ گزر گئی ہو تو اب درخواست دینے سے بقایا جات بھی ملیں گے، بالکل ملیں گے۔ اگر کسی کی تاریخ بحالی جو ہے نا وہ گزر چکی ہے 2018 میں، 2019 میں، 21-20 میں، تو اتنا عرصہ جو باقی بچتا ہے آج تک، اتنے عرصے کا آپ کو وہ جو ہے نا وہ بقایا جات اور ایریئرز بھی لازمی ملیں گے۔ تو یہ چند ایک چیزیں تھیں جو میں نے آپ کو بتانے کی کوشش کی، امید ہے ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، جسے لائک اور شیئر ضرور کریں اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔